हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। सुभान अल्लाह, तुम्हारे दिल में नबी का ख्याल है कि नहीं? तुम्हारे दिल में नबी का ख्याल है कि नहीं? जहाँ का सबसे बड़ा ये सवाल है कि नहीं? और सुना है मेला लगा है हसीन लोगों का, पता लगाओ नबी का बिलाल है कि नहीं? सुना है मेला लगा है हसीन लोगों का, पता लगाओ नबी का बिलाल है कि नहीं? नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। उलमाए अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना मकबूल अहमद सालिक मिसबाही साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। हज़रात, अपनी माथे के निगाहों से ये मुशाहिदा कर रहे हैं कि हिंदुस्तान का वो मायनाज़ ख़तीब जो दिल्ली की सरज़मीन से चलकर आपके दयारी मोहब्बत में हाजिर है, इंशाअल्लाह तबारक व तआला अनक़रीब उनके ख़िताब नायाब से आप हज़रात मुस्तफ़ीज़ होंगे और अपने कल्बो जिगर को मनव्वर व मजल्ला फरमाएँ। शेर मुलाहिज़ा करें, तड़प के कह दीजिए सुभान अल्लाह। एक मरतबा दोनों हाथों को हवा में लहरा कर कह दीजिए या रसूल अल्लाह, मेरे आमाल इस काबिल नहीं फिर भी मगर कर दें, मेरे आमाल इस काबिल नहीं फिर भी मगर कर दें। इधर भी या रसूल अल्लाह रहमत की नज़र कर दें, मेरे आमाल इस काबिल नहीं फिर भी मगर कर दें। इधर भी या रसूल अल्लाह रहमत की नज़र कर दें। और ताज्जुब क्यों है डॉक्टर साहब, ताज्जुब क्यों है मगरिब बाद का सूरज को पलटाना? ताज्जुब क्यों है मगरिब बाद का सूरज को पलटाना? अगर वो चाहे तो आधी रात को वक्ते सार कर दें। ताज्जुब क्यों है मगरिब बाद का सूरज को पलटाना? अगर वो चाहे तो आधी रात को वक्ते सहर कर दें। और मेरा ईमान है सूरज अभी पश्चिम से निकलेगा, मेरा ईमान है सूरज अभी पश्चिम से निकलेगा। अरे इशारा कब्र के अंदर से ही आका अगर कर दें, मेरा ईमान है सूरज अभी पश्चिम से निकलेगा, इशारा कब्र के अंदर से ही आका अगर कर दें। और पलटते वक्त सहबा में ये सोचा होगा सूरज ने, पलटते वक्त सहबा में ये सोचा होगा सूरज ने। आका का पावर देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पावर दे करके दुनिया में भेजा है। पलटते वक्त सहबा में ये सोचा होगा सूरज ने कि आका फज्र कर दें, असर कर दें या ज़ोहर कर दें, कि आका फज्र कर दें, असर कर दें या ज़ोहर कर दें। पलटते वक्त सहबा में ये सोचा होगा सूरज ने कि आका फज्र कर दें, असर कर दें या ज़ोहर कर दें। हज़रात, हज़रत कारी मोइनुद्दीन साहब क़िबला नातो मनक़बत के अशार गुनगुना रहे थे और एक शेर इन्होंने हज़रत बहलूल दाना के हवाले से आपको पेश किया था। अगर जो आप इजाज़त दें तो एक शेर सुना, एक दो मिसरे सुना दें। एक मतलब एक शेर मुलाहिज़ा करें कि सारी दुनिया की दौलत ख़रीद सकती है, सारी दौलत तमाम उम्र की दौलत ख़रीद सकती है, वफ़ा को सबको बेकीमत ख़रीद सकती है। तमाम उम्र की दौलत ख़रीद सकती है, वफ़ा को सबको बेकीमत ख़रीद सकती है। और मैं कैसे कह दूं कि वलियों से कुछ नहीं मिलता, अरे ज़ुबैदा बीबी जब जन्नत खरीद सकती है। मैं कैसे कह दूं कि वलियों से कुछ नहीं मिलता, ज़ुबैदा बीबी जब जन्नत खरीद सकती है। मैं कैसे कह दूं कि वलियों से कुछ नहीं मिलता, ज़ुबैदा बीबी जब जन्नत खरीद सकती है। और जब खरीदने की बात आई तो एक शेर और मुलाहिज़ा कर लें कि सारी दौलत खरीद सकता हूँ, सारी दौलत खरीद सकता हूँ, बादशाहत खरीद सकता हूँ, और लिख के कागज़ पे या गरीब नवाज पूरा भारत खरीद सकता हूँ। लिख के कागज़ पे या गरीब नवाज पूरा भारत खरीद सकता हूँ। आइए इसी हमा में मैं बारगाह रिसालत में मंजूर खराज अक़ीदत पेश करने के लिए मैं एक ऐसे शायर को दावत सुखन दूँ। इससे कब्ल हमारे बीच हिंदुस्तान का वो मायनाज़ ख़तीब जिनकी शख्सियत मोहताज तारुफ नहीं, अगर जो कलम उठा लें तो कलम बेमिसाल, अगर जो खिताबत के लिए माइक पर आ जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह खिताबत बेमिसाल। अगर जो हज़रत कोई मौजू पर
کوئی بات یا کوئی تبصرہ چھیڑ دے تو الحمدللہ وہ موضوع بے مثال. تب کہ کہیے سبحان اللہ. جو ہمارے بیچ ہندوستان کی سرزمین دہلی کی سرزمین سے چل کر کے آپ کے دیار محبت میں لباس خطابت زیب و تن کیے ممبر نور پر بڑے آب و تاب کے ساتھ جلوہ بار ہیں. میں یہ چاہتا ہوں کہ قاری معین الدین صاحب قبلہ کے بعد ایک شاندار خطیب سے شاندار خطاب ہو جائے، کیونکہ نعتیہ کلام اور تقریر سے ایک ایسا گہرا تعلق ہے کہ انسان اگر جو اسے سمجھ جائے تو یقیناً وہ کامیاب ہو جائے. جس طرح سے ایک درخت کو ایک ڈالی سے تعلق ہوا کرتا ہے کہ اگر جو درخت ہے، اگر جو ڈالی کو درخت سے جڑنا ہے تو وہ ہرا بھرا ہوگا. اسی طرح سے اگر جو ایک جسم روح کو جسم سے تعلق ہے، اسی طرح سے حضرات گرامی بے مثال بے شمار مثالیں ہیں. میں مثال نہ دے کر کے آئیے اس عظیم بارگاہ میں عریضہ پیش کروں جن سے میری مراد سلطان المتکلمین صاحبان الہند مفکر اسلام امیر القلم حضرت علامہ مولانا مقبول احمد صاحب قبلہ مصباحی جامعہ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی دہلی حضرت تشریف رکھتے ہیں. میں حضرت کی بارگاہ میں عریضہ پیش کروں گا کہ حضرت کرسی خطابت پر تشریف لائیں اور اپنے خطاب نایاب سے ہم سب کے قلب و جگر کو منور و مجلہ فرمائیں. آئیے حضرت کا استقبال دونوں ہاتھوں کو ہوا میں لہرا کر کے اور بلند آواز سے نعرہ تکبیر اور نعرہ رسالت کے چھاؤں میں کر لیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. حضرات یہ ان کو آپ ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ لیں. یہ انجینئر محبوب عالم صاحب قبلہ ہیں. ان کی کاوشیں ہیں، محنتیں ہیں. جو اتنا بڑا دارالعلوم شیخ العالم صابریہ چشتیہ کے بانی ہیں. حضرات انہیں آپ دیکھیں کہ اس طرح سے اور دین کی خدمت کس طرح سے انجام دے رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائیں اور ان کو اور قوت عطا فرمائیں کہ یہ ادارہ اور آگے بڑھائیں. آئیے حضرت کا استقبال نعرہ تکبیر اور نعرہ رسالت کے چھاؤں میں کر لیں. نعرہ تکبیر. دیکھیے حضرات دونوں ہاتھوں کو ہوا میں لہرائیں تاکہ یہ محسوس ہو آپ کی آواز گنبد خضرا میں جا کر کے ٹکرائے. فرشتے گواہ ہو جائے کہ ابرار نگر کی سرزمین پر ابرار نگر کی سرزمین پر عاشقان مصطفیٰ نے نعرہ رسالت اور نعرہ رسالت کا اس طرح سے جواب دیا ہے کہ فرشتے اس آواز کو لے جا کر گنبد خضرا میں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو سنا دیے ہیں. حضرات گرامی یہ بخشش کا ذریعہ بن جائے گا. نعرے کا جواب بلند آواز سے دیجئے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. فیضان حق کانفرنس، جشن دستار بندی علماء اہل سنت حضرت علامہ مولانا مقبول احمد صاحب قبلہ مصباحی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. یہ ایسے شریف جن کی شرافت ہے لاجواب. کہیے سبحان اللہ. یہ ایسے شریف جن کی شرافت ہے لاجواب، انسانیت خلوص محبت ہے لاجواب. اور دنیا میں بے شمار مقرر ہیں دوستو، دنیا میں بے شمار مقرر ہیں دوستو. مولانا مقبول کی خطابت ہے لاجواب. ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسوله النبی الامین الکریم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. عزیزان گرامی، حاضرین بزم، باد توحید کے متوالوں، شمع رسالت کے پروانوں،
عاشقان اہل بیت رسالت، وفاداران خاندان نبوت، منبر نور پہ جلوہ فرما علماء ملت اسلامیہ، ارباب فضل و کمال، اصحاب بصیرت و بصارت، ہماری درسگاہوں کی زینت اور خانقاہوں کی آبرو، زینت سیف و قلم، بالخصوص نقیب اجلاس، سرپرست اجلاس اور صدر اجلاس، خاص کر ماہر طب و صحت محترم ڈاکٹر رضوان الرضا صاحب ملی آباد، جو اس وقت اسٹیج پہ تشریف رکھتے ہیں، اور ہمارے دیگر شعراء حضرات، جناب تہذیب لکھنوی صاحب اور جنید کلکتوی صاحب، حضرت علامہ محمد عابد حسین صاحب قبلہ مصباحی جو تشریف لا رہے ہیں، آئیے ہم تمامی حضرات مل کر انتہائی خلوص اور عقیدت کے ساتھ اپنے آقا اور مولا گنبد خضرا کے مکیں، سید کائنات، دونوں عالم کے مالک و مختار، لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیک دینے والے آقا داتا، انیس بے کساں چارہ ساز درد مندہ، سیاہ لامکا رحمت عالم و عالمیاں، وجہ وجود کائنات، فخر موجودات، راز کن فکا، سید ولد آدم، حضور رحمت عالم، نور مجسم، فخر بنی آدم، مالک رقاب امم، جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار میں درود پاک ہدیہ پیش کریں اور پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم، صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلاما علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اس میں کوئی دم نہیں، اس کو ہٹا دیجئے۔ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ، خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ، سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف، سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف، تیری خاک میں ہے اگر شرر تو خیال فقر و غنا نہ کر، تیری خاک میں ہے اگر شرر تو خیال فقر و غنا نہ کر، کہ جہاں میں نان شعیر پر ہے مدار قوت حیدری، وہ سحر جو کبھی فردا ہے کبھی ہے امروز، نہیں معلوم کی ہوتی ہے کہاں سے پیدا، وہ سحر جس سے لرزتا ہے شبستان وجود، ہوتی ہے بندہ مومن کی عزا سے پیدا۔ اگر عثمانیوں پہ کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے، اگر عثمانیوں پہ کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے، کہ خون 100,000 انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا، مراکش جا چکا فارس گیا اب دیکھنا یہ ہے، مراکش جا چکا فارس گیا اب دیکھنا یہ ہے، کہ جیتا ہے یہ ترکی کا مریض سخت جاں کب تک، تو نہ مٹ جائے گا ایران کے مٹ جانے سے، نشہ میں کو تعلق نہیں پیمانے سے، ہے آیا یورش تاتار کے افسانے سے، پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے۔ اور آج کے ماحول کے اعتبار سے یہ شعر آپ تک میں پہنچا رہا ہوں، تمہارا ظلم کافی ہے ہمیں بیدار کرنے کو، تمہارا ظلم کافی ہے ہمیں بیدار کرنے کو،
जो लोहा ضرب सहता है वही हथियार बनता है। क्या बात है, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जो लोहा ضرب सहता है वही हथियार बनता है। और आज की बज़्म मोहब्बत जिसमें इंशाअल्लाह ताला कुछ ही देर में आप अपनी आंखों से दस्तारबंदी का हसीन मंजर देखेंगे तो हजरत अल्लामा मौलाना इश्तियाक अहमद साहब क़िबला कादरी साबिरी चिश्ती प्रिंसिपल दारुल उलूम कादरिया साबिरिया शेखुल आलम वहां के असातिज़ा हुफ़ाज़ क़ुर्रा के नाम हमने, हजरत तवज्जो चाहता हूं, हमने सूखी हुई शाखों पे लहू छिड़का था। क्या बात है, सुभान अल्लाह। हमने सूखी हुई शाखों पे लहू छिड़का था, फूल अभी ना खिलते तो क़यामत करते, फूल अभी ना खिलते तो क़यामत करते। और आज के वक्त का ये तकाजा है कि निकल कर खानकाहों से अदा कर रस्म शब्बीरी, निकल कर खानकाहों से अदा कर रस्म शब्बीरी कि फ़क्र खानकाही है फ़कत अंधो हो दिलगिरी। और सबक पढ़ फिर अदालत का, शुजाअत का, सखावत का, लिया जाएगा तुझसे काम फिर दुनिया की इमामत का। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आपको मालूम है कि आज के इस अहम इजलास को खिताब करने के लिए आलम इस्लाम की अजीम कदावर इनकलाबी शख्सियत पीर तरीक़त रहबर राह शरीयत खतीबुल इस्लाम, खतीब एशिया यूरोप, फातिह हिंदुस्तान, गाज़ी अहले सुन्नत हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद हाशिमी मियां साहब क़िबला दामत बरकातुहुल कुद्सिया के चौचा मुक़द्दसा तशरीफ ला चुके हैं और चंद ही लम्हों में इंशाअल्लाह ताला आप उनकी ज़ियारत से मुशर्रफ भी होंगे। मैं चंद मिनटों के लिए इब्तिदाई खिताब करने के लिए मैं हाजिर हो गया हूँ। दरूद पाक हदिया पेश कर और पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह, सलातन व सलामन अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात, मैंने कुरान पाक की एक निस्बतन कम मारूफ आयत करीमा की तिलावत का शर्फ हासिल किया है। रब्बे करीम इरशाद फरमाता है, फलौला नफ़र मिन कुल्लि फ़िरक़तिन मिनहुम ताइफ़तुन लियतफ़क़हू फ़िद्दीन। तो क्यों ना ऐसा हुआ कि तुम में से हर तबके में से एक गिरोह ऐसा निकलता जो दीन की समझ हासिल करता। वलियुनज़िरू क़ौमहुम इज़ा रजऊ इलैहिम, और दीन की समझ हासिल करने के बाद, दीन का फहम हासिल करने के बाद वो अपनी कौम की तरफ वापस जाते। इज़ा रजऊ इलैहिम लअल्लहुम यहज़रून, कि हो सकता है उनकी कौम डरती और नसीहत हासिल करती, उसका दिल खौफे खुदा का मदीना बनता। इस आयत करीमा में अगरचे इसका पस मंजर मैदान जंग है, मैदान जिहाद है, लेकिन जिहाद चूंकि ये जिद्दोजहद से भी ताल्लुक रखता है और मैदान हर्ब व ज़र्ब से भी ताल्लुक रखता है, तो दोनों पस मंजर इस वक्त हमारी निगाहों के सामने है। और आखिरी पस मंजर के हवाले से मैं इंशाअल्लाह ताला चंद मिनटों तक आपसे गुफ्तगू करूंगा। आप देखें, चाहे मैदान जिहाद हो, मैदान जंग हो या मैदान जिद्दोजहद हो, आज भी पूरी दुनिया के अंदर जो ज़ाब्ता और वसूल है वो यही है कि मैदान जंग के अंदर आज दुनिया के अंदर हर मुल्क ने अपनी अफवाज को 3 हिस्सों में तकसीम कर लिया है। बर्री फौज, फिजाई फौज और बहरी फौज, तीनों के अलग अलग कर्नल, जनरल सबके अलग अलग कमांडर इन चीफ। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।